रिक्शा ड्राइवर अब खुदकशी करने पे मजबूर हो चुका है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा नामंजूर, झंग में रिक्शा ड्राइवर सरापा एहतजाज, फैसला जालिमाना करार दिया। घरों के चूल्हे ठंडे पड़ गए, नौबत फाकों तक आन पहुंची। क्या कमाएं, बच्चों के लिए क्या लेकर जाएं, मुजाहिरीन की दुहाई। महंगाई के तूफान ने अवाम से मिठास छीन ली। चिन्योट में चीनी 120 रुपए तक जा पहुंची। चीनी ब्लैक में मिलने की शिकायत, अवाम ने प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स को, ग्राम फरोशों को लगाम डालने में नाकाम करार दे दिया। फैसलाबाद में मुर्गी की ऊंची उड़ान, 342 रुपए किलो हो गई। सब्जियों और फलों की कीमतों में उतार चढ़ाव जारी। आलू 56, टमाटर 50 और प्याज 38 रुपए किलो। अदरक 270, लहसुन 140। बेशतर सब्जियां निस्फ सेंचुरी पार, फल भी महंगे। सेब अनार 150, अंगूर 225 रुपए किलो। वजीर मुमलिकत मियां फरूख हबीब की कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम से आगाही, कहा कोशिश है कि आम आदमी पर कम से कम बोझ डाला जाए। आलमी सतह पर अशियाएं ज्यादा महंगी हुई, हुकूमत ने यूटिलिटी स्टोर्स पर 24 अरब रुपए की सब्सिडी दी। फैसलाबाद की तकरीब में 10 नए डैम्स पर काम से भी आगाह कर दिया। पीडीएम का 16 अक्टूबर को धोबी घाट ग्राउंड फैसलाबाद में मैदान सजने को तैयार। डिविजनल सदर मुस्लिम लीग नून हाजी अकरम अंसारी के डेरे पर मीटिंग। साबिक वजीर मुमलिकत तलाल चौधरी, आजाद अली तबस्सुम और आफ्ताब अकबर चौधरी समेत दीगर की शिरकत। जलसा कामयाब बनाने के हवाले से हिकमत अमली पर तबादला ख्याल। मरकजी जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान यूथ फोरम का इजलास। अमीर मरकजी जमीयत अहले हदीस सेनेटर साजिद मीर का खिताब। शुरका को पीडीएम जलसा कामयाब बनाने की हिदायत। साबिक लीगी एमएनए मियां अब्दुल मन्नान, सेनेटर अब्दुल करीम, अल्लामा अब्दुल रशीद हिजाजी, प्रोफेसर नजीबुल्लाह, कारी मोहम्मद अरशद, हाफिज अबू बकर, हाफिज उमर फारूक और कारी खालिद महमूद की शिरकत। वज़ीर आज़म के मावने खुसूसी शहबाज गिल का रत्ना डेरा फैसलाबाद में जलसे से खिताब। कहा कि कोरोना में मईशत का बुरा हाल हुआ, पाकिस्तान दूसरे ममालिक की निस्बत जल्द निकल आया। तेल और पेट्रोल दुनिया भर में बहुत महंगा हुआ है। जलसे में पीटीआई जिला डिप्टी सेक्रेटरी सज्जाद रंधावा समेत दीगर की शिरकत। महंगाई बेलगाम, इलेक्ट्रॉनिक्स कारोबार से मुंसलिक ताजर परेशान। फैसलाबाद में ग्रुप लीडर सिकंदर आजम की सरबराही में हंगामी इजलास। कोई खरीदार नहीं रहा, गरीब के लिए एक पंखा खरीदना भी मुश्किल हो गया। ताजर रहनुमाओं की हुकूमत से कमर तोड़ महंगाई पर तवज्जो देने की अपील। इंपोर्टेड गाड़ियों के शौकीन अफराद के लिए बुरी खबर, दरामदी गाड़ियों और कमर्शियल व्हीकल्स पर 2% एडिशनल कस्टम ड्यूटी आयद। महकमा कस्टम ने गाड़ियों की दरामद पर कसीर ज़र मुबादला बैरून मुल्क मुंतकिल होने का जवाब पेश किया। दुबई एक्सपो का आगाज, पाकिस्तान के लिए भी खुसूसी पवेलियन कायम। 190 ममालिक की मुख्तलिफ शोबाजात में नई टेक्नोलॉजीज पेश। साबिक सदर एफसीसीआई ज़िया अलमदार के मुताबिक शोबा टेक्सटाइल फैसलाबाद को बेहतरीन अंदाज में डिस्प्ले किया गया। कोरोना केसेस में कमी, डिवीजन भर में 33 नए केसेस रिपोर्ट। फैसलाबाद में एक मरीज जान से गया। 24 अफराद में वायरस की तस्दीक। टोबा में 7, चिन्योट में 2 मरीजों का इजाफा। जंग में कोई नया केस सामने नहीं आया। अलाइड अस्पताल फैसलाबाद में डेंगू का एक और मरीज दाखिल। रवां साल मुतासरा मरीजों की तादाद 14 हो गई। महकमे सेहत के मुताबिक मुतासरा शख्स लाहौर में ज़ेरे तालीम है। महकमा सेहत फैसलाबाद में जाली भर्तियों का इंकशाफ। अकाउंट्स ऑफिस के 3 मुलाजमीन जबरी रिटायर्ड, दीगर मुलाजमीन से मुलाजमत फारिग कर दी गई। रिपोर्ट के मुताबिक मुलजिमान ने सरकारी खजाने को 30 लाख से ज्यादा का नुकसान पहुंचाया। चिन्योट में मोहल्ला गफूर आबाद के मकीन वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट से महरूम।
کین صاف پانی کے لیے دور دراز کے علاقوں میں جانے پر مجبور، سہولت نہ ملنے پر انتظامیہ سے نالا۔ ٹوبہ چک 287 کی اضافی آبادی کا مکینوں کا احتجاج، نکاسی کے لیے نالا بنایا، ٹھیکیدار پلیاں بنائے بغیر ہی بھاگ گئے، راستہ بند ہونے سے پریشانی کا سامنا ہے، مظاہرین کی دہائی۔ ادھورے کام اور ناقص مٹیریل استعمال کرنے پر موضع کوہل کے مکین سراپا احتجاج، مظاہرین کا ملوث افسران کے خلاف کارروائی اور کام مکمل کرنے کی اپیل۔ جنگ کی قدیم ترین تحصیل شورکوٹ کی ہاؤسنگ کالونی میں سہولیات کا فقدان، 45 سال بعد بھی سوئی گیس کی سہولت فراہم نہ کی جا سکی، لوگ کھانا پکانے کے لیے گھریلو سلنڈر استعمال کرنے پر مجبور۔ اچھا کام کرنے والوں کی حوصلہ افزائی کا فیصلہ، فیصل آباد کے زرعی سائنسدانوں کو تعریفی اسناد اور ایوارڈز دیے جائیں گے، زرعی سائنسدانوں نے پیپرز شائع کروائے تھے۔ گندم کی بہتر پیداوار کے لیے جھنگ میں نمائشی پلاٹ لگانے کا فیصلہ، 5 اکتوبر سے خواہش مند کاشتکاروں سے درخواستیں وصول کی جائیں گی، زرعی ماہرین کی زیر نگرانی ضلع بھر میں 40 سے زائد نمائشی پلاٹ لگائے جائیں گے۔ حکومت پنجاب زراعت کی بحالی کے لیے سرگرم، کاشتکاروں کو سبسڈی پر جدید زرعی مشینری کی فراہمی پر شروع، جدید آلات سے کاشت پر لاگت میں کمی آئے گی، زرعی ماہرین کا کہنا ہے جدید مشینری کے استعمال سے فصلوں کی پیداوار میں اضافہ ہوگا۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے ایم این اے ریاض فتیانہ کی ملاقات، ملکی اور اعلیٰ صورتحال پر تبادلہ خیال، گورنر عوام کی ترجمانی کرنے میں ریاض فتیانہ کے معترف۔ جنگ کے طلباء کے لیے اچھی خبر، 2 نئے ایسوسی ایٹ کالجز کی منظوری دے دی گئی، 18 ہزاری اور رتامتا میں ایسوسی ایٹ کالجز فعال کیے جائیں گے، مجموعی طور پر پنجاب کے 26 ایسوسی ایٹ کالجز کی منظوری دی گئی۔ معذوری کے آگے جھکنا نہیں، لگن ہو تو کوئی کام مشکل نہیں، کمالیہ میں رکشہ ڈرائیور کے دونوں ہاتھوں سے معذور بیٹے نے سچ کر دکھایا، سید ریان علی 9ویں کا طالب علم پیروں سے لکھی خوبصورت لکھائی سے سب کو حیران کر دیا۔ جماعت اسلامی نے لالیہ میں درس قرآن پروگرام کا آغاز کر دیا، ضلعی امیر عبدالقیوم ہنجرا، نائب امیر محمد اسلام اور ڈاکٹر یاسین کی شرکت۔ حالیہ مہنگائی پر حکومت کو کڑی تنقید کا نشانہ بھی بنایا گیا، جبکہ دعوت اسلامی کا نور مسجد گوجرا میں نماز کورس، ڈسٹرکٹ نگران محمد شہزاد اتاری اور نگران شاہد اتاری کی شرکت، کورس مکمل کرنے والوں میں سرٹیفکیٹس تقسیم کیے گئے۔ احمد پور سیال کوٹ بہادر میں اسلام میں کوئز، نعتیہ اور تقریری مقابلہ، مکی مدنی مسجد کے زیر اہتمام مقابلوں کا اہتمام کیا گیا، مختلف سکولز مدارس کے طلباء و طالبات کی شرکت، اپوزیشن لینے والے طلباء و طالبات میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ عرس اعلیٰ حضرت مولانا احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ، محدث اعظم پاکستان، جامع مسجد سنی رضوی جھنگ بازار فیصل آباد میں تقریب، صاحبزادہ پیر فیض رسول حیدر رضوی اور دیگر کی شرکت۔ 80 کاٹھیا پیر محل کی معروف سماجی شخصیت میاں منظور کاٹھیا کی اہلیہ کی رسم قل، علامہ آغا ندیم عباس بلوچ نے مرحومہ کے لیے دعا کرائی، سجادہ نشین دربار چوہا سیدن شاہ سید ضمیر الحسن شیرازی اور چیبن قائمہ کمیٹی قانون و انصاف ریاض فتیانہ سمیت دیگر کی شرکت۔ فرنیچر کی جدید ورائٹی اب فیصل آباد میں، ڈائمنڈ فوم کے تعاون سے پاکستان لائف سٹائل فرنیچر نمائش کا تیسرا روز، شہری بڑی تعداد میں خریداری کے لیے پہنچ گئے، دیدہ زیب ڈیزائن توجہ کا مرکز، 40% کی پرکشش رعایت نے خواتین کی دلچسپی بڑھا دی۔ اور صدر چنیوٹ پریس کلب شاہد محمود چودھری کی صاحبزادی کی شادی، سابق صدر پریس کلب سرور علی کے بیٹے عقیل سرور سے انجام پائی، اراکین اسمبلی قیصر احمد شیخ، غلام محمد لالی، سید حسن مرتضی اور مولانا الیاس چنیوٹی
ADC عمران پنو سمیت سیاسی اور سماجی شخصیات اور تاجروں کی بھی شرکت۔